बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, खाना काबा अल्लाह तबारक व तआला का वो घर है जहां हजारों की तादाद में फरिश्ते तवाफ करते हैं। कोई भी इंसान जब सच्चे दिल से इस जगह दुआ करता है तो उसकी दुआ रद्द नहीं होती। अल्लाह तबारक व तआला के फरिश्ते उसकी दुआ पर आमीन कहते हैं। दुनिया के गोशे गोशे में रहने वाले मुसलमानों की ख्वाहिश है वो इस जगह पर पहुंचकर अल्लाह तबारक व तआला के आगे सजदा रेज हों। खाना काबा में काम करने वाला इंजीनियर रोजाना इस जगह पहुंचकर अपनी बीवी के साथ तवाफ करता। उसकी बीवी तवाफ के दौरान अल्लाह तबारक व तआला से खूब दुआएं करती। इनके साथ दो छोटे छोटे बच्चे भी थे। ये बच्चे इंतहाई खूबसूरत, जिनकी उम्रें 4 साल के दरमियान थी। दोनों मियाँ बीवी एक कोने में जाकर नफल अदा करते। फिर उसकी बीवी नहायत ही मोहब्बत से उसे आबे जमजम का पानी पेश करती। दोनों मियाँ बीवी एक दूसरे से इंतहाई प्यार करते। एक दिन इसके दोस्त ने पूछा, हमजा भाई, आप 3 साल से खाना काबा में रहकर काम कर रहे हो। आपने जिंदगी के 3 साल इस जगह पर गुजार दिए। क्या आपने इस जगह कोई ऐसा भी मौजज़ा देखा जिसने आपके दिल की दुनिया बदल दी, जिसको आप जिंदगी भर याद रखेंगे, जिसने आपके ईमान में इजाफा कर दिया हो? हमजा उसे बताने लगा, इन 3 सालों में मैंने बहुत से मौजज़े देखे, लेकिन तलाक याफ्ता औरत के मौजज़े ने मेरे दिल की दुनिया ही बदल दी। सऊदी अरब के शहर रियाज में रहने वाली 21 साल की लड़की इंतहाई खूबसूरत, हसीनो जमील थी। पूरी यूनिवर्सिटी में उसकी खूबसूरती के चर्चे थे। देखने वाले उसे देखकर दंग रह जाते। वो लड़की बचपन से ही हर क्लास में टॉप करती। हुकूमत की तरफ से उस लड़की को स्कॉलरशिप भी मिली। वो पढ़ने के लिए अमेरिका चली गई। ये लड़की माँ बाप की इकलौती बेटी थी, लिहाजा वालिदैन उससे इंतहाई प्यार करते। उस लड़की के घर की ये हालत थी कि उनका एक बहुत बड़ा बंगला था। घर की एक साइड पर उनका, जबकि दूसरी साइड पर उनके चाचू का घर था। उस लड़की का घराना सऊदी अरब का एक अमीर तरीन घर था। लड़की के चचा का एक बेटा और 2 बेटियां थी। ये तमाम कज़न एक दूसरे से इंतहाई प्यार करते। लड़की का चचा जाद उसका हम उम्र था। वो भी खूबसूरत और क्लास में अव्वल पोजीशन हासिल करता। जब ये दोनों 21 साल के हुए तो लड़की के चचा जाद ने अपना रिश्ता भेज दिया। लड़के को अल्लाह तबारक व तआला ने हर उस नेमत से नवाजा जिसकी कोई भी इंसान तमन्ना करता हो। चनाचे वालिदैन ने रिश्ता तय करने के बाद दोनों की शादी कर दी। लड़की की शादी को 10 माह गुजर गए मगर उनके यहाँ औलाद ना हुई। लड़के की ख्वाहिश थी कि अल्लाह तबारक व तआला उसे औलादे नरीना से नवाजे, मगर खुदा के फैसले कुछ और होते हैं। वो दोनों मियाँ बीवी जब डॉक्टर के पास गए तो डॉक्टर ने बताया कि उसकी बीवी में थोड़ा सा मसला है। ये मसला दवाई खाने से हल हो जाएगा। कुछ ही दिनों के बाद मसला हल हो जाएगा। चनाचे लड़की ने दवाई को इस्तेमाल करना शुरू कर दिया। मेडिसिन के साइड इफेक्ट की वजह से उसका वजन बढ़ने लगा। लड़की पूरी कोशिश करती रही मगर वो अपने वजन पर कंट्रोल ना कर सकी। खामद बीवी के वजन को बढ़ता देख कर खफा खफा रहने लगा। उसने बीवी के वालिदैन को अच्छे तरीके से बुलाना छोड़ दिया। बीवी से छोटी छोटी बातों पर झगड़ा करना शुरू कर दिया। चनाचे आहिस्ता आहिस्ता उसका शौहर उससे दूर होता गया। एक दिन उस लड़की का शौहर उसे कहने लगा, आज से तुम अपने वालिदैन के घर नहीं जा सकती। लड़की शौहर को कहने लगी, मैं अपने वालिदैन की इकलौती बेटी हूँ, मैं उनके बगैर किस तरह रह सकती हूँ। मगर शौहर बाज़िद था कि तुम किसी भी सूरत अपने बाप के घर नहीं जाओगी। आहिस्ता आहिस्ता लड़की के शौहर ने उसे अपनी बहनों के सामने डांटना शुरू कर दिया। लड़की को अपने शौहर के रवैये पर इंतहाई दुख होता कि शादी से पहले ये आदमी उस पर जान निशावर करने के लिए भी तैयार था। एक दिन उस लड़की ने बड़ी मोहब्बत और प्यार से अपने शौहर से कहा, अगर मुझसे कोई गलती हो गई है तो मुझे माफ़ कर दें।
خدا کے لیے اس طرح کا رویہ میرے ساتھ نہ رکھیں۔ لڑکی کا شوہر اسے کہنے لگا، جس دن تم اپنا وزن کم کر لو گی اور حاملہ ہو جاؤ گی، اس دن میں تم سے اچھے طریقے سے بات کروں گا۔ میں تمہیں آخری بار خبردار کر رہا ہوں، تم اپنے والدین کے گھر نہیں جاؤ گی۔ لڑکی کہنے لگی کہ اولاد دینا یا نہ دینا یہ تو اللہ تبارک و تعالیٰ کے اختیار میں ہے۔ وقت گزرتا گیا۔ فجر کی نماز کے بعد جب تمام لوگ سو جاتے تو یہ چپکے سے اپنے والدین سے ملنے ان کے گھر چلی جاتی۔ ناشتہ کر کے واپس آ جاتی۔ ایک دن وہ لڑکی اپنے والدین کے گھر سے نکل رہی تھی کہ شوہر کی بہنوں نے اسے دیکھ لیا۔ اس نے جا کر بھائی کو بتا دیا۔ لڑکی کا شوہر غصے سے لال پیلا ہو گیا۔ اس نے اپنی بہن اور والدہ کی موجودگی میں اسے بالوں سے کھینچا اور ایک زوردار تھپڑ اس کے منہ پر رسید کر دیا۔ وہ لڑکی نیچے گری اور اس کا چہرہ زخمی ہو گیا، جبکہ شوہر کی بہن نے زوردار کہکا لگانا شروع کر دیا۔ وہ لڑکی شوہر کے گھر کو خیر آباد کر کے والدین کے گھر چلی گئی۔ لڑکی نے والدین کو پہلی بار بتایا اس کا شوہر اس کے ساتھ ایسا سلوک کرتا ہے۔ لڑکی کے والد نے بیٹی کو حوصلہ دیا اور لڑکے کو کھلا دینے کا کہا۔ لڑکے نے کھلا دینے سے انکار کر دیا۔ لڑکی کے والدین نے سعودی عدالت میں کیس کر دیا۔ چنانچہ 1 مہینے کے اندر دونوں کے درمیان کھلا ہو گئی۔ لڑکی اس کے بعد امریکہ چلی گئی۔ لڑکی نے وہاں پر بچوں کو عربی پڑھانا شروع کر دی۔ اسلامی ریسرچ سینٹر میں ایک نوجوان کو یہ لڑکی پسند آ گئی، چنانچہ اس نے نکاح کا پیغام بھیجا۔ لڑکی بڑی حیرت زدہ ہوئی کیونکہ عربی لڑکیاں یورپی لوگوں سے شادی نہیں کرتی۔ دوسرا، اس نوجوان کو مسلمان ہوئے 2 سال ہو چکے تھے، چنانچہ والدین کے کہنے پر لڑکی نے اس نوجوان سے شادی کر لی۔ حمزہ خانہ کعبہ میں موجود آدمی کو کہنے لگا، جس نوجوان سے اس لڑکی کی شادی ہوئی وہ میں ہی ہوں۔ میں مسلمان ہونے کے بعد عمرہ ادا کرنے کے لیے خانہ کعبہ آیا۔ میں نے اس جگہ کھڑے ہو کر دعا کی، یا اللہ میری شادی کسی عربی لڑکی سے کروا دے، کیونکہ میں قرآن مجید کو عربی میں پڑھنا چاہتا ہوں۔ میری خواہش ہے کہ میں عربی زبان پر عبور حاصل کر لوں۔ چنانچہ جب میں عمرہ ادا کرنے کے بعد امریکہ گیا تو 1 مہینے کے اندر میری اس لڑکی سے شادی ہو گئی۔ دوسرے سال اللہ تبارک و تعالیٰ نے میری بیوی کو جڑواں بچوں سے نوازا۔ میری بیوی نے میری بیٹی کا نام سارہ رکھا۔ میری ماں غیر مسلم تھی، اس کا نام بھی سارہ تھا، لہٰذا میری والدہ اور میری بیوی کے درمیان دوستی ہو گئی۔ چند ہی مہینوں کے بعد وہ بھی مسلمان ہو گئی۔ ہم ایک دفعہ ریاض آئے تو میں نے اپنی بیوی کے سابقہ شوہر کو دیکھا۔ وہ میری بیوی کے پاس آ کر معافی مانگنے لگا۔ اس نے میرے بچوں کو اٹھا کر خوب پیار کیا۔ بعد میں مجھے پتا چلا کہ جس بہن نے اس دن کہکے لگائے اس کی طلاق ہو گئی۔ حمزہ کہنے لگا، میرے بھائی سب سے بڑا معجزہ یہ تھا، مجھے آب زمزم کے پانی کے انچارج کی جاب مل گئی۔ یوں میری وہ خواہش پوری ہو گئی جس کے بارے میں نے کبھی بھی سوچا نہیں تھا۔ اب میں خانہ کعبہ کے اندر نفل بھی ادا کرتا ہوں، نمازیں بھی پڑھتا ہوں اور عربی زبان بھی حاصل کر رہا ہوں۔